याद रखो सब्र इंसान को तब आता है जब वो अल्लाह पे बेपनाह यकीन रखता है। जब इंसान ये जान जाता है कि अब जो होगा और पहले जो कुछ भी हुआ उसमें अल्लाह की रज़ा थी, फिर दिल मुतमईन हो जाता है। फिर कोई चीज़ पहले की तरह तकलीफ नहीं देती, बस एक अजीब सा सुकून मिल जाता है। बस यही अल्लाह पे यकीन की आखिरी हद है कि सब उसके सुपुर्द कर दिया जाए। देखने में तो सब खुश नज़र आते हैं, मगर दिलों का हाल तो सिर्फ अल्लाह जानता है। अल्लाह पाक हम सब पर अपनी रहमतों का साया रखें, आमीन। आजमाइश के वक्त आपके पास एक ऐसा हथियार मौजूद होता है जिसका अगर सही इस्तेमाल किया जाए तो वो आपको इस आजमाइश से निकाल भी सकता है, और अगर गलत इस्तेमाल किया जाए तो आप पर आजमाइश को मज़ीद तंग भी कर सकता है। वो हथियार आपका गुमान है। आप अल्लाह ताला के बारे में क्या सोचते हैं, कैसा सोचते हैं? अगर आप अल्लाह ताला के बारे में यह ख्याल रखते हैं कि वो आपके हक़ में जो भी फैसला करता है वो बेहतरीन होता है, तो कोई भी इम्तिहान आपको तोड़ नहीं सकता। कोई भी तंगी आपको आपके अल्लाह से मायूस नहीं कर सकती। इंसानों की कोई भी बात आपके तवक्कुल को कमज़ोर नहीं कर सकती। अगर आपको अल्लाह ताला पे वाकई भरोसा है, अगर आपका गुमान अच्छा है, आपके अल्लाह के बारे में गुमान ही आपके उस ज़ात पर होने वाले यकीन का असल लेवल है। जब तुम अल्लाह से मोहब्बत करने लगते हो तो उसकी कही हर बात का मतलब वाज़ेह हो जाता है। उसकी मोहब्बत पर यकीन तो पहले भी होता है, लेकिन दिल से भरोसा नहीं होता। इसीलिए तो दुख सहना मुश्किल लगता है, क्योंकि हम मुतमिन नहीं होते। अल्लाह कहता है कि सब्र से काम लो, बेशक हर मुश्किल के बाद आसानी है। अल्लाह कहता है कि तुम मुझसे मांग कर तो देखो, मैं ना दूँ तो कहना। अल्लाह कहता है कि उम्मीद का साथ कभी मत छोड़ना और उदास मत होना। अल्लाह कहता है बस मुझ पर भरोसा रखो। अल्लाह कहता है कि ये कभी मत सोचना कि मैं तुमसे बेखबर हूँ। मैं जानता हूँ, देख रहा हूँ और सुन भी रहा हूँ। फिर जब दिल उसकी मोहब्बत से भर जाता है तब सब ठीक होने लगता है। हर कश्मकश दूर हो जाती है, अंदर तक एक सुकून उतर जाता है जो अल्फाज से ज़ाहिर नहीं होता, लेकिन ज़हनी रूहानी सुकून और दिली इत्मीनान सब बयान कर देते हैं। जब सब होते हुए भी आपको दिल पर बोझ लगे तब सजदाए रेज़ हो जाना चाहिए। दिल, दिमाग और सांस की बहाली के लिए आसानी हो जाएगी। अल्लाह बहुत प्यार करते हैं हमसे। इस बात का ख्याल हमें तब आता है जब हमारी मोहब्बत और खलूस का कोई गला घोंट देता है। आप किस कदर कुर्ब से गुजर रहे हैं, दिल तकलीफ से कितना ज़ख्मी है, ये अजियत किस हद तक रूह को छलनी किए हुए है, आंखें किस वजह से मुसलसल बह रही हैं, ये लबो लसान मुसलसल किससे सरगोशियाँ कर रहे हैं। ये राज़ो नियाज, ये तड़प, ये अजियत की इंतहा, ये खामोश गुफ्तगू सिर्फ रब और उसका बंदा ही समझ सकता है। ऐसे में आपको थामने वाला, हौसला बढ़ाने वाला, आपकी सुनने वाला, आपके आंसू पूछने वाला, आपका साथ देने वाला भी एक वही होता है। हाँ, एक वही होता है हर हाल में आपके साथ। पर शायद उसका साथ होना शिद्दत से तब महसूस होता है जब बंदा आजमाया जाता है, रुलाया जाता है। मोमिन का रवैया आजमाइश में एक जैसा होता है, वो छोटी हो या बड़ी। उसको यकीन होता है कि उसका रब उसे संभाल लेगा। दुआ कभी भी रायका नहीं जाती। तुम्हारा इंतज़ार, सब्र और शिद्दत से मांगी हुई दुआ कभी रद्द नहीं होती।
جو آنسو بہائے، جو درد سہے، اللہ تعالیٰ سب دیکھ رہا ہے۔ وہ کبھی بھی بے آسرا نہیں چھوڑتا۔ ہو سکتا ہے جس آزمائش میں تم ہو اس کے بعد تمہاری دعا پر کن ہو، تاکہ تمہیں اس کی محبت کا یقین کامل ساری زندگی رہے۔ وہ تو بس آزمائش میں اس لیے ڈالتا ہے تاکہ تم سہالے بن جاؤ، جیسے سونا کندن بن جاتا ہے۔ وہ بھی تو تپش سے گزرتا ہے، تبھی تو کندن بنتا ہے۔ ایسے ہی تمہاری زندگی ہے، بس اللہ کی مصلحت ہوتی ہے تاکہ تم شکر کی زندگی گزار سکو۔ قرآن پاک میں فرماتا ہے اللہ کہ یقیناً تمہارے اس غم کا انجام آغاز سے بہتر ہوگا۔ پھر کیوں تھک گئے ہو؟ کیوں راہ میں ہی رک گئے ہو؟ کیوں خود کو ان غموں تک ہی محدود کر لیا ہے؟ کیوں دعا نہیں کرتے ہو؟ اللہ نے خود تم سے وعدہ کیا ہے کہ اگر ثابت قدم رہو گے اور اللہ پر یقین رکھو گے تو ہر کہانی کا اختتام پرسکون ہوگا۔ اس غم کا آغاز جیسے بھی ہوا، جس سے بھی ہوا، مگر اس کا اختتام بہت پرسکون ہوگا۔ یہ جو طوفان تمہارے سینے میں اٹھتا ہے یہ بھی مدھم پڑ جائے گا۔ جو یاد تمہیں سونے نہیں دیتی اسے تمہارے دل سے مٹا دیا جائے گا۔ جو تمہیں چاہیے وہی تمہیں دے دیا جائے گا۔ جو بہتر نہیں اسے بہتر بنا کر عطا کیا جائے گا، اور جو چھوڑ گیا اس کے بدلے تمہیں اس سے بہتر عطا کر دیا جائے گا۔ پھر کیوں شک کر رہے ہو؟ اپنے رب کی رحمت پر بھروسہ رکھو۔ اب جو ہوگا سب بہترین ہوگا انشاءاللہ۔ دیکھو زندگی میں بہت بار ایسا ہوگا کہ تمہارا دل کسی چیز کی شدید خواہش کرے گا، اور بہت بار ایسا ہوگا کہ وہ خواہش تم سے دور کرتی جائے گی۔ تب اس مقام پہ تمہاری بے بسی کا گواہ تمہارے سوا کوئی اور نہ ہوگا۔ دل درد سے بھر جائے گا، آنسو بھی چھلکیں گے، مگر اس مقام پہ مایوس مت ہونا۔ اس ذات پہ یقین رکھنا جو تمہارا وارث ہے۔ وہ درد میں راحت کا سماں کرے گا، وہ ضرور کرے گا، اور انجانے راستوں سے تمہیں منزل دکھائے گا۔ مگر تب تک فقط تب تک صبر کر لو۔ وہ اپنے دل کو اس بات پہ راضی کر لو کہ جو ہو رہا ہے بہتر ہو رہا ہے۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے۔ بس دعا کرو اور سب اپنے رب العالمین پر چھوڑ دو، جو اتنی بڑی کائنات کو اتنے خوبصورت رنگوں سے بھر سکتا ہے۔ تو کیا اسے تم نظر نہیں آ رہے؟ کیا وہ تمہاری زندگی ایسے ہی بے رنگ رہنے دے گا؟ بس اپنے رب العالمین پر کامل یقین رکھو، انشاءاللہ وہ تمہاری زندگی بھی تمہارے پسندیدہ رنگوں سے بھر دے گا۔ تمہاری کوششیں ناکام ہو سکتی ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی طاقتیں نہیں۔ مقدر دعاؤں کا پابند ہے، دعائیں مقدر کی پابند نہیں۔ تب بھی مانگو جب قبولیت کی کوئی بھی وجہ باقی نہ رہے۔ صرف اللہ پاک ہی تو ہے جو دکھی دل کی خاموش صدائیں سنتا ہے۔ تو پھر توکل کے ساتھ اس کے سامنے جھولی پھیلائے رکھو، کیونکہ یقین رکھنے والوں کے لیے یقین کے معجزے ہوتے ہیں۔ تمہیں بنانے والا تمہاری ضروریات سے کیسے بے خبر ہو سکتا ہے؟ تمہاری کہانی کا مصنف اللہ پاک ہے، اور اس سے بہترین مصنف اور کون ہو سکتا ہے؟ اور یاد رکھو ایمان والے سب سے زیادہ آزمائے جاتے ہیں۔ اس آزمائش کے بعد تم ان دعاؤں کا بھی قبول ہونا دیکھو گے جنہیں تم بھلا چکے ہو انشاءاللہ۔